बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने सीरीज़ ऑफ इवेंट्स देखने हैं जो हो रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। सबसे पहले तो ये है कि हमारा ऑफिस जो है वो सील किया गया था बग़ैर किसी वजह के। रात के अंधेरे में आए, जिस वक्त मैंने डीसी को कन्फ्रंट किया था वहाँ पे, बल्कि एडीसी था, तो वो भागा था उधर से और कन्फ्रंट नहीं कर सका था, नंबर एक। दूसरी अहम बात यह है कि गैर आइनी और गैर कानूनी काम उन्होंने किया। तीसरी बात आप ये देखें कि जिस वक्त पिछले हफ्ते आपका जुमेरात के दिन 4 जुलाई को शिबली फराज साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट में, जुनैद अकबर खान साहब एमएनए, शंताना गुलजार साहिबा एमएनए, शहरियार अफरीदी साहब एमएनए, फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे एडिशनल सेक्रेटरी जनरल और मैं खुद हैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन, हम लोग वहाँ पे डयाला जेल के सामने 5 घंटे उधर बैठे रहे। और वहाँ पे एक छोटी सी चौकी है, उधर दरख्त के नीचे हम लोग खड़े हुए थे कि चौकी इंचार्ज आया जिसका नाम SHO जावेद है। उसने कहा जी आप यहाँ से बाहर चले जाएं। क्यों बाहर चले जाएं? क्योंकि जो ऊपर से हुक्म है। किस ऊपर से हुक्म है? कि जी आपको मालूम है आप समझदार लोग हैं। अडयाला जेल इस वक्त एक कर्नल और एक मेजर के कंट्रोल में है, जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कह चुके हैं, और वो डिटर्मिन करते हैं कि कौन मिलेगा और नहीं कौन मिलेगा। इसको हम लोग कंडेम करते हैं और मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये बात की है, मीडिया पे कही है, छुपी ढकी बात नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, उन्होंने कहा कि पहले 4 लोग मिले। ओ भाई आप लोग होते कौन है? जब कोर्ट ने हमें इजाज़त दी हुई है मिलने के लिए आइन और कानून के मुताबिक, तो हमें मिलना चाहिए। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ मिलते थे 45 लोगों के साथ, वहाँ पे खाने बूफे चल रहे होते थे। किसी भी पॉलिटिकल लीडर से पूछ ले जो जाके उनसे मिलते थे। और यहाँ पे इमरान खान साहब को आपने एक डेथ सेल में रखा हुआ है, फैसिलिटीज़ आप दे नहीं रहे हैं। मुल्क के मकबूल तरीन लीडर हैं, मुस्लिम उम्मा के मकबूल तरीन लीडर हैं, बुश बीबी को देख के ना आप फैसिलिटीज़ देख रहे हैं। किस चीज़ में आपने रखा हुआ है? इद्दत केस में आपने रखा हुआ है। शर्म आनी चाहिए इनको, ये फेस नहीं कर सकते हैं अवाम को। कल शहबाज शरीफ को जब मैं सुना रहा था, और बजट में भी मैंने कहा था कि ये इकनॉमिक हिटमैन का बजट है, ये बजट इकनॉमिक टेररिज्म है, इक़्तिसादी दहशतगर्दी है पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वक्त पे बिजली की कीमत 17 रुपये यूनिट, आज 85 रुपये यूनिट, नोट कर लें 100 रुपये यूनिट तजावज़ करेगी। और लोगों की कमर इन्होंने तोड़ के रख दी है। महंगाई अरूज पे जाएगी, लोग बिलबला उठे हैं, इनको अपने जहाज़ों पे सफ़र करने से फुर्सत नहीं मिल रही है। पूरी ब्रिगेड है इनकी काबीना की। इनका आउटपुट अभी तक क्या है? मोहसिन नकवी ने 450 अरब रुपए की गंदम जो है वो इंपोर्ट की, उसके बाद काश्तकारों से इन्होंने खरीदी नहीं, और अभी ये एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा है कि जी हम लोग नहीं कर रहे हैं, गलत बयान नहीं कर रहा है। ऑलरेडी उनके कंसिडरेशन हो गए हैं, कागजात उनके तैयार हो रहे हैं एक्सपोर्ट करने के। चीनी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, चावल इधर से स्मगल होके जा रहा है। ये तो हो गई एक चीज़। दूसरी चीज़, एक बेलेबल अरेस्ट वारंट मेरे खिलाफ सरगोदा की अदालत ने निकाला, और वहाँ पे पहुँच गई मियाँ वाली की पुलिस, आपकी इस्लामाबाद की पुलिस, और कोट अनकोट नामालूम अशखास सिविल कपड़ों में वहाँ पे मेरे घर पे पहुँच गए। यहाँ पे सारे वकला हाजिर हैं, इनसे पूछे जब कोई बेलेबल अरेस्ट वारंट होता है क्या आप इस तरह रेड करते हैं किसी के घर में? ये तरीक़ेकार है, ये हमें सप्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग इसको रिजेक्ट करते हैं। हम लोग एक आग का दरिया अबूर करके सारे आए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, और हम लोग अपना ग्राउंड डिफेंड करना जानते हैं। इस्लामाबाद का यहाँ पे जलसा हमारा हुआ, DC इस्लामाबाद ने यहाँ पे परमिशन दी, अगले दिन चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जो है वो उसको मनसूख करता है। मुझसे, मैं इनसे सवाल पूछता हूँ, इनमें से कौन नशे में था? किसने भंग पी हुई थी? अपने होशों में ये थे जिस वक्त वो दे रहा था अपना इजाज़तनामा? तो क्या उसको नहीं पता कि अशूरा चंद दिनों बाद आ रहा है? उसके बाद जो चीफ कमिश्नर ने वहाँ पे लिखे हैं रीजंस कि हम लोग मनसूख करें, टोटल बोगस। इंशाअल्लाह ताला कोर्ट के ज़रिए सरदार लतीफ़ खोसा साहब इंशाअल्लाह ताला में इजाज़तनामा ये अपने सर्विसेज और देंगे पार्टी के लिए। इजाज़तनामा भी होगा और जलसा भी होगा, और दबा के हम लोग जलसे कर रहे हैं इंशाअल्लाह। कन्वेंशंस भी हो रहे हैं, हम लोग पूरे पाकिस्तान में करेंगे। हमारी बेहतरीन अलायंस है, हमारी महमूद खान अचकज़ई साहब हमारे अलायंस के सदर है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, उसके ज़रिए हम लोग पूरे पाकिस्तान में करेंगे। हमारा एक ही मकसद है, आइन पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़। और जहाँ तक जिन लीडरान ने पार्टी छोड़ दी उन्होंने छोड़ दी है, अभी उनका इंटरेस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नहीं है, बात ख़त्म होगी। तहरीक इंसाफ के हम लोग यहाँ पे मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया। उमर अयूब सर, आप एक सवाल बताइएगा, अगर आपको अशूरा के बाद भी इजाज़त नहीं मिलती, आप कहीं कन्वेंशन करेंगे, जलसे करेंगे, अगर इजाज़त नहीं मिलती तो कैसे करेंगे? क्यों नहीं हम लोग करेंगे? कोई अच्छा, ये मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको गारंटी से बताता हूँ।
کل مودی جو ہے نا یہاں پہ آئے پاکستان میں جلسہ کرنے کے لیے، یہ مسلم لیگ نون کی سرکار یہ وہاں پہ خود ریڈ کارپیٹ بچھا رہے ہوں گے مودی کو جلسہ کرانے کے لیے. ان کو آپ کا اگلا حکمت عملی کیا ہے وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. وہ ہمیں طریقے ہم لوگوں نے 25 مئی کو ہم لوگ آئے تھے اور ہم نے ٹیئر گیس شیلنگ بھی کھائی تھی، ہم نے لاٹھیاں بھی کھائی تھی، ہم نے ربر بلیٹس بھی کھائی تھی. اسلام آباد ہم لوگ پہنچے، وہ طریقہ کار ہمیں بہت اچھا لگا. مولانا فضل خان صاحب کا کیا رد عمل تھا گزشتہ روز جب ان سے ملاقات ہوئی؟ کس پہ جو ملتوی ہوا جلسہ اس پر؟ ان کو معلوم ہے، علی امین خان نے ان سے بات کی تھی، ان کو معلوم ہے وہ سیاسی ورکر ہیں، وہ ہم ساروں سے زیادہ سیاسی ورکر ہیں. ان کو معلوم ہے کہ کیا چیز کیسے کرنی ہے اور وہ انشاءاللہ ہم کریں گے. اچھا سر، جو قیادت ہے اس کے اندر اختلاف ہے. مولانا نے بھی کہا ہے کہ ہمیں اسمبلی سے استعفے دینے چاہیے. جو آپ کی پارٹی ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ اگر عمران خان کو ہم رہا نہیں کروا سکتے تو قومی اسمبلی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے اور ہمیں استعفے دینے چاہیے. ابھی فواد چودھری نے بھی یہی کہا ہے کہ استعفے دینے چاہیے اسمبلیوں سے جو پارٹی. دیکھیے جی، ہم لوگوں نے عوام کی ووٹوں سے آئے ہیں اور عوام نے ہمیں بھرپور بغیر کیمپین صرف وزیر اعظم عمران خان کا نام چلا ہے. ہمارے پاس نشان، کسی کے پاس بینگن، کسی کے پاس ریڑھی، کسی کے پاس کچالو، کسی کے پاس چھری، کسی کے پاس کینچی، مختلف نشانوں پہ ہم لوگ آئے. عوام نے ہمیں ووٹ دی ہے، یہ عوام کا مینڈیٹ ہے. سیاسی حکمت عملی جس وقت ٹائم ہوتا ہے اس وقت انسان سیاسی حکمت عملی کرتا ہے، پہلے نہیں کرتا. اور آج انشاءاللہ وکلا کا کنونشن بھی ہے یہاں پہ اسلام آباد میں. بہت شکریہ جی. آئے تھے، پھر ہمارا جو سینٹرل آفس ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس کی یہ اوپر والی منزلوں کو گرانے کے لیے آ گئے تھے. تو وہ انہوں نے ایک فضول قسم کا نوٹس دیا ہے اور آپ کو پتہ ہے یہ اسی کا تسلسل ہے جو پہلے ہمارا انہوں نے آفس کو سیل کر دیا تھا اور یہاں سے آرڈر ہوا اور ڈی سیل کیا گیا. یہ ان کا ایک وتیرہ ہے کہ عدالتوں کے حکم کو بھی تضحیق کر کے یہ اس کی بھی جو ہے خلاف ورزی کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اور کل یہ پھر آئے تھے اور اس کے لیے سیکرٹری جنرل، ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہی کی جانب سے آج ہم کر رہے ہیں، اس نوٹس کو ہم چیلنج کر رہے ہیں اور سی ڈی اے کے اس ایکشن کو چیلنج کر رہے ہیں جو انہوں نے ہمیں نوٹس دیا ہے کہ یہ ریموو کریں اوپر والا پورشن، ورنہ ہم اس کو منہدم کر دیں گے. تو یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے اور ہر چیز ہمارے پاس موجود ہے، اس کی سینکشن موجود ہے، اوپر والا بائیو میٹرک کی اجازت موجود ہے، اپنا سولر پینلنگ کی جو ہے وہ بھی اجازت لے کے ہم نے اوپر لگایا ہوا ہے. اور اس لیے یہ سوائے اس کے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائی پر تلے ہوئے ہیں ہر قیمت پر، آج تک پنجاب کا ہمارا آفس جو ہے اور لاہور کا آفس آج تک سیل کیا ہوا ہے، وہ بند ہے. 9 مئی سے بند ہے، وہ سیل کیا ہوا ہے. تو یہ جو اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں، اس سے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کیا دفتر بند کرنے سے عمران خان کا جو ہے کوئی پاپولیرٹی میں کوئی فرق آ جائے گا یا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ دبک کے گھر میں بیٹھ جائے گی، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. عوام کے غیظ و غضب سے ڈریں، عوام کا غصہ جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور یہ سوائے اس کے کہ اپنے جو نااہلی ہے، نالائکی ہے، جو انہوں نے ایک اکنامک ہٹ مین جو معاشی قتل والا بجٹ دیا ہے جس سے عوام پس رہی ہے آج، اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں. ابھی سر، اور اسی کے لیے بائیو میٹرک کے لیے آج عمر ایوب صاحب یہاں آئے تھے اور انہوں نے بائیو میٹرک، میں نے ان کو کہا کہ بائیو میٹرک کمرے سے ہی عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا اور یہی عدالت تھی، لیکن وہ جگہ اور تھی اور وقت بھی اور تھا. اچھا، پرویز خٹک صاحب گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں گواہی دینے گئے تھے، اس پر کیا کمنٹ کریں گے؟ دیکھیں ان کو، دیکھیں جس انداز سے وہ شرمندہ آئے تھے اور جس طرح دبک کے وہ گئے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے تھی. ندامت سے وہ میرے خیال میں تو اگر وہیں جو گر کر اللہ کو پیارے ہو جاتے تو میرے خیال میں وہ ان کو شاید لوگ معاف کر دیتے. اب نہ عوام معاف کرے گی نہ پی ٹی آئی معاف کرے گی ان کو، اور ان کی شہادت سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کسی قسم کا بھی. وہ جو ہے اس میں ہائی کورٹ کا میں نے ہی ضمانت کروائی ہے، اس میں آپ ذرا وہ فیصلہ پڑھ لیں، وہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض فیملی سے سیدھا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا تھا، ایک دھیلا نہ عمران خان اور نہ بشرا بی بی کو میسر آیا. اور اسی طرح جو القادر ٹرسٹ کی جو یونیورسٹی بنی ہے وہ موجود ہے، ٹرسٹ کے نام ہے، اس میں سے بھی ایک پائی کی بھی جو بینیفیشری نہ عمران خان ہے نہ بشرا بی بی ہے. تو وہ بھی انشاءاللہ دیکھیں گے آپ کہ ضمانت تو ہو چکی اس میں، وہ بھی انشاءاللہ بریت ہوگی اور باعزت بریت ہوگی.